डिफेंस मिनिस्टर आ गया और भारत का जो इस वक्त तर्ज अमल है, जो बिहेवियर है पाकिस्तान के साथ, रात की तारीकी में एक तो हमला करना, इससे फिर याद आ गया कि एक इशू जो है वो हमेशा से मुसलसल फ्लैश पॉइंट है भारत और पाकिस्तान के दरमियान। ना सिर्फ पानी का मसला बल्कि कश्मीर का एक इशू भी है, उसके ऊपर भी बात होनी चाहिए। बुनियादी तौर पे मसला कश्मीर का ही है और पानी भी कश्मीर ही है, आपको पता, क्योंकि वहीं से चश्मे फूटते हैं सारे। और इसीलिए शायरक करार दिया था कायद-ए-आज़म ने कश्मीर को, और हम आज भी ये समझते हैं। और इंडिया खुद उसको यूएन में लेके गया था, इस इशू को हम नहीं लेके गए थे, और उस पर इस तरह स्वाब राय की बात हुई थी। लेकिन बहरहाल हमारी गवर्नमेंट्स की भी कमज़ोरियाँ रही हैं कि हम वो नहीं करा सके। और एक स्टेज या 2-3 मौके ऐसे आए जब ये मसाइल हल होने के करीब थे, लेकिन फिर वो बज़ाहिर है कुछ कुव्वतें मुतहर्रक हुईं और उन्होंने नहीं होने दिया ये मसला हल, और ये इसी तरह से चलता रहा। और अब पानी, ज़ाहिर है पानी के बग़ैर तो यकीनन ज़िंदगी का तसव्वुर नहीं किया जा सकता। आप पूरी दुनिया की वो आप देख लें, जहाँ जहाँ आपको नज़र आते हैं आबादियाँ, वो दरिया के किनारे नज़र आती हैं आपको, क्योंकि सबसे पहली ज़रूरत ज़ाहिर है पानी ही होती है। फसल चाहिए, खुराक के लिए भी पानी है, और बाकी सारी चीज़ें भी ज़ाहिर है पानी पे इन्हिसार होता है उनका। तो वो यूरोप के शहर आज भी आपको इसी तरह से नज़र आएंगे, को दरिया के किनारे के साथ साथ चल रही होती हैं आबादियाँ। हमारे यहाँ मुझे नहीं समझ आती कि हम उससे हट के पता नहीं आबादियाँ हमने बना ली में। बहरहाल तो पानी अगर रोकेगा इंडिया तो वो तो ज़ाहिर है वो तो काबिल बर्दाश्त नहीं है। और आज जो एक अटैक उसने किया हमारे डैम पे, वो भी बहुत बड़ा जुर्म है, क्योंकि इंटरनेशनल उसमें जो लॉज हैं उनमें हालत जंग में भी आप ये नहीं कर सकते। ये तो खैर जंग अभी उसका आगाज़ नहीं हुआ, अल्लाह ना करे जंग होनी भी नहीं चाहिए, किसी के लिए भी अच्छी नहीं होती। लेकिन ये जो हरकत की है, यकीनन पाकिस्तान इसको इंटरनेशनल लेवल पे उठाएगा, और मेरा ख्याल ये एक जुर्म बाकी सब जराइम से उसका बड़ा है, जिस पे इंटरनेशनल लेवल पे इसके खिलाफ एक्शन लिया जा सकता है। लेकिन बदकिस्मती से इंडिया के खिलाफ एक्शन लिए नहीं जाते। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं आया साहब। कंट्रोल रूम के इस घंटे में मैं आप सबको खुशामदीद कहूँगी। नवीद साहब आपकी तरफ आएंगे, चूंकि जिस तरह से भारत ने एक बार फिर अपनी रिवायती बुज़दिली का मुजाहरा किया, रात की तारीकी में पाकिस्तान पर हमला किया, पाकिस्तान ने अपने दिफा में जो कार्रवाई की, भारत अब उसको याद रखेगा। अभी ज़ाहिर है मानने में इनकारी है, ये उसका पुराना वतीरा है। लेकिन नवीद साहब आपके ख्याल में अब क्या जवाब, क्योंकि जवाब, वक्त, तयन, ये सब तय पाकिस्तान अब करेगा। वो दिफा था, और अब जो कुछ इंडिया ने किया, जो कुछ भारत ने किया, पाकिस्तान के निहत्ते मासूम शहरियों को शहीद किया, जाहिर है उसका बदला लेने का हक पाकिस्तान रखता है। तो नवीद साहब आपको क्या लगता है, क्या पाकिस्तान का मुमकिन जवाब होगा? अच्छा दुआ देखें, कल मेरे ख्याल में हमने एक्सपर्ट में ये बात की थी, और मैंने कल भी ये कहा था कि इंडिया कुछ ना कुछ ज़रूर करेगा। बिकॉज हुआ ये है कि इंडिया, मोदी जिस तरह जितनी तेज़ी से एस्केलेशन लैडर के ऊपर गया है, उसके लिए उसने अपने आप को बेसिकली एक ऐसा अपने आप को महदूद कर दिया था कि उसके पास फिर ऑप्शन नहीं था कि वो कुछ ना करे। तो कुछ ना कुछ तो उसने करना था। अभी भी आप देखें मोदी की तरफ से जो अपने मिलिट्री कमांडर्स को, जो कुछ दिन पहले रिपोर्ट आई थी रॉयटर्स की, कि उसने अपने मिलिट्री कमांडर्स को ये इख्तियार दिया है कि वो जो है वो टारगेट चूज़ करें, और वो जो है उसके ऊपर जिस तरह की भी कार्रवाई करें। तो ये मेरे ख्याल में एक टेक्टिकल लेवल की कार्रवाई, क्योंकि अगर कोई बड़ी चीज़ की तरफ जाना होता तो ऑब्वियसली फिर वो गवर्नमेंट की तरफ से बताया जाता है कि जी ये करें। लेकिन ऑपरेशन कमांडर्स के ऊपर छोड़ना, तो उससे ये लग रहा था कि जी कोई टेक्टिकल लेवल की कार्रवाई होगी, और वो उसके जियो स्ट्रेटेजिक जो लेवल की कार्रवाई है, यानी जैसे जंग फैलने का ख़तरा हो, बड़ी जंग होने का ख़तरा हो, फुल स्केल वॉर का ख़तरा हो, तो वो चीज़ जो है वो नहीं होगी। तो मोदी ने ये करना था। देखिए मोदी का ये, आप जब से वो इक़्तिदार में आया है, बीजेपी इक़्तिदार में आई है अंडर मोदी, उसका 1 पॉइंट एजेंडा है, और वो 1 पॉइंट एजेंडा ये है कि वो
ہندو بالادستی اور وہ انڈیا کو ایک ہندو اسٹیٹ بنانا چاہتا ہے، وہ رامائن کے زمانے کا بھارت جو ہے، اکھنڈ بھارت، اور وہ والے خواب دیکھ رہا ہے۔ آپ دیکھیں ہر چیز میں، آپ ان کی اس وقت انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کو دیکھیں، میں CNN کی رپورٹ اس دن ایک پڑھ رہا تھا کہ کتنا ڈسکریٹلی جو ہے وہ کریپ ان کیا ہے یہ ہندو نیشنلزم اور ہندو سپریمیسی کا جو ایک تصور ہے، وہ کس طرح سے کریپ ان کیا ہے وہاں پہ کہ وہ اب تاریخ کو بدلنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ابھی ریسنٹلی ایک مووی وہاں پہ آئی، اس مووی میں جو ہے وہ اس کے بعد جو ہے وہ اورنگزیب عالمگیر جو مغل بادشاہ تھے، ان کے مزار کے اوپر جو ہے وہ دھاوا بولا گیا، وہاں پہ ہندو جو انتہا پسند تھے انہوں نے اس کو نشانہ بنایا، وہاں پہ کرفیو لگانا پڑا ان کو۔ اس سے پہلے آپ دیکھیں کہ وہ جو پانی پت جو مووی بنائی گئی اس میں تاریخ کو مسخ کرنے کی کوشش کی گئی، یعنی انٹرنیشنلی انسائکلوپیڈیا بریٹنیکا پہ جو انفارمیشن پڑی ہے وہ تو ایک انڈیپینڈنٹ سورس ہے، اس کو چھیڑنے کی، اس کو جو ہے وہ ڈسٹارٹ کرنے کی کوشش کی گئی۔ تو یہ مودی کی ایک ذہنیت ہے، اور یہ اس سے پہلے پلوامہ دیکھیں، پلوامہ کا جو ہر حملے میں اس کی ذہنیت اجاگر ہوتی ہے۔ آپ دیکھیں نا پلوامہ سے پہلے صحیح، ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا، ہم اپنے ناظرین کے لیے یہاں خبر شیئر کریں گے۔ بھارت نے مریدکے میں بزدلانہ میزائل حملے میں نہتے شہریوں کو نشانہ بنایا۔ اس وقت ہمارے اینکر پرسن رحمان اظہر وہاں پر موجود ہیں، ان سے اس بارے میں مزید جان لیتے اور بات کر لیتے ہیں۔ جی رحمان اظہر صاحب، کیا دیکھا آپ نے وہاں پر؟ ایک ہندوتوا کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ اس سے تھوڑا سا ذرا جو ہے وہ جھلکتا ہے کہ ان سٹرکچرز کو جو ہے وہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، جس سے جو ہے وہ شاید اپنے لوگوں کو بھی جو ہے وہ کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں۔ لیکن یہ تمام کی تمام چیزیں ایک طرف تو دنیا کو بتایا جا رہا ہے کہ یہ وہ جگہ ہیں جہاں پر پاکستانی جو ہے وہ کسی ٹیررسٹ جو ہے وہ ان کو ٹرین کیا جاتا ہے اور ان کو جو ہے وہ یہاں پر جو ہے وہ رکھا جاتا ہے، اور پوری دنیا کو یہی بتایا جا رہا ہے، اور اپنے لوگوں کو بھی جو ہے وہ یہی بار بار جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے۔ پورا بھارتی میڈیا جو ہے وہ اسی طرح سے پروپیگنڈا جو ہے وہ کرتا رہا۔ جب سے یہ واقعہ ہوا تو اس وقت سے جو ہے کہا گیا کہ یہ وہ جگہ ہیں جہاں پر جو ہے وہ ٹیرر کیمپس سے اور کیمپس جو ہے وہ اس کو چلا رہے تھے۔ ابھی یہاں پر بھی آئے، یہ ایڈمنسٹریٹر کا جو ہے وہ روم ہے اور ایڈمنسٹریٹر کا کمرہ ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ام القری مسجد، ایڈمنسٹریٹر کے نام لکھے ہوئے ہیں، یہ بورڈ آپ کو یہاں پر نظر آ رہا ہے، یہ دفتر آپ کو یہاں پر نظر آ رہا ہے، یہاں پر ایڈمنسٹریٹر بیٹھتے ہیں، یہاں پر جو ہے وہ ایک پورا نظام جو ہے وہ موجود ہے۔ لیکن اس جگہ کو جو ہے وہ ایک ٹیرر کیمپ کا جو ہے وہ رنگ دینے کی جو ہے وہ کوشش کی گئی۔ یہ بڑا آبادی والا علاقہ ہے اور یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو چاروں طرف جو ہے وہ ریزیڈینشل کوارٹرز ہیں، یہاں پر سکول ہے، سکول کے ساتھ یہاں پر ہاسپٹل ہے، سکول کا سٹاف ہے، ہاسپٹل کا سٹاف ہے، بچے یہاں پر آتے ہیں، فیملیز یہاں پر رہتی ہیں، اور یہ مریدکے کوئی بہت کوئی دور افتادہ علاقہ نہیں ہے، یہ کوئی پہاڑوں کے اندر جو ہے وہ علاقہ نہیں ہے جہاں پر جو ہے وہ کوئی ایسی کوئی ٹریننگ فیسلٹی جو ہے وہ بنائی گئی تھی۔ یہ آبادی والا علاقہ ہے، یہاں پر عام لوگ بھی آتے ہیں، لوگوں کا ایکسیس ہے اس علاقے تک، اور اس علاقے کے متعلق جو ہے وہ یہ کہا جا رہا ہے۔ بہرحال ہم نے آپ کو یہ علاقہ دکھایا اور میرا خیال ہے اس سے جو ہے وہ اور یہ دیکھنا چاہیے، دیکھنے والوں کو پتہ چلے، اور خاص طور پر جو ہے جو بھارتی میڈیا جس طرح سے پروپیگنڈا کر رہا تھا، یہاں پر جو مناظر ہیں، یہاں پر جو جگہ ہے، یہاں پر جو کچھ ہوا ہے وہ اس کی ٹوٹل ایک نفی کر رہا ہے۔